अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप हजरात? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज का हमारा उन्वान है वज़ू के ताल्लुक़ से कि वज़ू करने का तरीक़ा क्या है। और चूँकि वज़ू एक ऐसी चीज़ है, अगर वो ना हो यानी कि वज़ू अगर किसी ने ना किया हो तो फिर उसकी नमाज भी नहीं होगी और ना ही उसको कुरान शरीफ छूने की, टच करने की इजाज़त है। और मज़ीद ये कि बारहा ये देखा जाता है कि लोग अपने हाथ में अंगूठी पहने हुए होते हैं, तो वज़ू के लिए उसका क्या हुक्म है। और पैर में अपने बहुत सारे लोग धागा भी बांधे हुए होते हैं, तो वज़ू करते वक्त उसके लिए क्या हुक्म है। इन तमाम चीज़ों को तफसील के साथ जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। जब वज़ू किया जाए तो इब्तिदा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली जाए और उसके बाद में वज़ू करने की इब्तिदा की अपने दोनों हाथ गट्टों तक धोए। और इसमें भी एक चीज़ का ख्याल रखें कि जो भी चीज़ धोए यानी कि चाहे हाथ धोए या पैर धोए, तो जब धोए तो राइट तरफ से इब्तिदा करें, सीधी तरफ से। यानी कि जब हाथ धोए तो पहले राइट हैंड फिर लेफ़्ट हैंड, यानी कि पहले सीधा हाथ फिर बायां हाथ। इसी तरीके से जब पैर धोए तो पहले राइट फिर लेफ़्ट, यानी कि पहले सीधा पैर फिर बायां पैर, इस तरीके से धोए। तो सबसे पहले अपने दोनों हाथ गट्टों तक धोए। धो लेने के बाद में 3 मरतबा कुल्ली करें। और जब कुल्ली करें तो जो दांत हैं और दांतों के बीच में जो जगहें होती हैं उनमें सही तरीके से पानी घूम जाए। और इसी तरीके से फिर 3 मरतबा नाक में पानी चढ़ाए, जहाँ तक नर्म नाक है यानी कि जहाँ तक हड्डी सख्त हड्डी है, वहाँ जहाँ से सख्त हड्डी शुरू होती है वहाँ तक पानी चढ़ा ले। उसके बाद में चेहरा धोए और चेहरा जो धोने की इब्तिदा करे, जो सर के बाल जहाँ से आम तरीक़े से निकलते हैं, जहाँ से आम तरीक़े से सर के बाल उगते हैं, वहाँ से इब्तिदा करें और थोड़ी के नीचे तक, एक कान की लो से दूसरे कान की लो तक ये पूरा चेहरा धोए। बसा औक़ात ये भी देखा जाता है कि लोग बीमारी की वजह से या किसी दूसरी वजह से सर के बाल उखड़ जाते हैं, निकल जाते हैं और जो बीच का हिस्सा है वो बिल्कुल साफ़ हो जाता है। तो उसके लिए क्या हुक्म है, उसके ताल्लुक़ से ये भी इरशाद फरमाया कि जहाँ से आम तरीक़े से बाल निकलते हैं, जहाँ से आम तरीक़े से बाल उगते हैं वहाँ से धोएं। चाहे सर पर बाल हैं या नहीं हैं, लेकिन वहाँ से धोने की इब्तिदा करें जहाँ से उमूमन बाल निकलते हैं। चेहरा धो लेने के बाद में इसमें एक चीज़ का ख्याल और रखें, जो हमारे ये लब हैं, होंठ, इनको जिस तरीक़े से ये खुले रहते हैं इस तरीके से इनको ऐसा ही रहने दें, सख्ती के साथ इनको बंद ना करें। यानी कि इस तरीके से इनको बंद ना करें, बल्कि जो आम तरीके से होंठ खुले हुए रहते हैं उनको इसी हाल पर छोड़ दें। अगर इस तरीके से बंद करते हैं तो उलमाए किराम इरशाद फरमाते हैं ये जो बाहर का हिस्सा अगर ये धुलने से रह गया तो फिर वज़ू नहीं होगा। इसी तरीके से चेहरा धोते वक्त जो हमारी आँखें हैं इनको सख्ती के साथ बंद ना करें, बल्कि इनको ढीला छोड़ दें। जिस तरीके से अमूमन सोते वक्त में आँख बंद करके सोते हैं, इसी तरीके से जब चेहरा धोएं तो आँखें इसी तरीके से बंद करें। उसके बाद में चेहरा धो लेने के बाद में नंबर आता है हाथों का। तो हाथों को कोहनियों समेत धोएं, यहाँ से लेकर के कोहनियों समेत धोएं। और इसमें भी एक चीज़ का ख्याल रखें कि ये जो हमारे उंगलियों के दरमियान की जगह है, ये साइटों की जगह और ये बीच में जो जगह है नीचे, घाइयाँ जिनको बोलते हैं, ये सही तरीके से धुल जाएं। ये साइटों की जगह उंगलियों की और ये घाइयाँ, इस हाथ की 4 घाइयाँ और इस हाथ की 4 घाइयाँ, ये 8 घाइयाँ हैं और ये उंगलियों की साइटें हैं, ये भी सही तरीके से धुल जाएँ। उसके बाद में एक चीज़ और मैं ज़िक्र करता चलूँ, अमूमन हाथ में अंगूठी पहने हुए होते हैं। अमूमन बहुत सारे लोग हाथ में अंगूठी पहनते हैं और अंगूठी पहनना भी जायज़ है। शरीयत के अतबार से अंगूठी पहन सकते हैं, जो शरीयत ने जो हद मुकर्रर की है, जो हुक्म दिया है जिस तरीके से अंगूठी पहनने का। बहरहाल लेकिन अंगूठी अगर हाथ में पहने हुए हैं तो फिर उसके लिए हुक्म यह है कि वज़ू करते वक्त जब हाथ पर पानी डालें तो उसको हरकत दे दें, यानी कि हिला लें। अब हिलाएं चाहे किसी भी तरीके से। असल मसला या क्या है, असल मकसद ये है कि जो हमारे अंगूठी के निचले वाला हिस्सा है, जितने बीच में अंगूठी है उतने बीच का धुल जाना भी ज़रूरी है। अगर अंगूठी को हरकत नहीं दी और जो अंगूठी के निचला वाला हिस्सा है वो अगर नहीं धुला तो फिर वज़ू नहीं होगा, और अगर वज़ू नहीं हुआ तो ना तो नमाज सही होगी और ना कुरान शरीफ को छूने की इजाज़त है। बहरहाल आगे चलते हैं। कोहनियों समेत हाथ धो लेने के बाद में सर का मसाह, और सर का जो मसाह है इसमें अमूमन लोग बहुत सारे गलतियाँ करते हैं, इसको सही तरीके से समझ लें। ये सबसे पहले अपने दोनों हाथों पर पानी डालना है,
پانی ڈال لینے کے بعد میں جو یہ لاش کی 3 انگلیاں ہیں، اس ہاتھ کی 3 انگلیاں اور اس ہاتھ کی 3 انگلیاں، ان کو دونوں کو آپس میں ملا لیں، اور جو یہ ہمارے انگوٹھا اور شہادت کی انگلی ہے ان کو جدا رکھیں، الگ رکھیں، اور ان کو ملا لینے کے بعد میں جہاں سے عموماً بال نکلتے ہیں وہاں پر رکھیں۔ اور ایک چیز آپ نے یہ بھی دیکھی ہوگی کہ یہاں پر لوگ وضو کرتے وقت جب سر کا مسح کرتے ہیں تو یہاں سے ابتدا کرتے ہیں، اس طریقے سے، یہ طریقہ غلط ہے، بلکہ جب سر کا مسح کریں تو جہاں سے عموماً بال نکلتے ہیں وہاں پر رکھیں یہ تینوں انگلیاں، اور یہ جو ہماری ہاتھ کی ہتھیلیاں ہیں ان کو الگ رکھیں، ان کو ٹچ نہیں کرنا ہے، ان کو مس نہیں کرنا ہے، بلکہ یہ جو صرف انگلیاں ہیں ان کو لگانا ہے، اس ہاتھ کی 3 انگلیاں اور اس ہاتھ کی 3 انگلیاں، ان کو ملا لینے کے بعد میں اس طریقے سے پیچھے کو لے کر کے جائیں، اور یہ جو ہاتھ کی ہتھیلیاں ہیں ان کو الگ رکھیں، اور پیچھے لے جانے کے بعد میں انگلیوں کو جدا کر دینا ہے، اور جو ہماری ہاتھ کی ہتھیلیاں ہیں ان کو سر کی سائٹوں سے لگاتے ہوئے کان کے اوپر کو ان کو ٹچ کرتے ہوئے آگے کی طرف لانا ہے، اور لا لینے کے بعد میں اب 2 چیزیں بچتی ہیں، ایک یہ شہادت کی انگلی اور ایک یہ انگوٹھا اور یہ ہاتھ کا پچھلا حصہ۔ اب ان کا استعمال کس طریقے سے کرنا ہے؟ پہلے شہادت کی انگلی کو کان کے اندر داخل کرنا ہے، اندرونی حصے میں، اور نیچے سے اوپر کی طرف سر کانوں کا مسح کرنا ہے، نیچے سے اوپر کی طرف کانوں کا مسح کرنا ہے، اس کے بعد میں انگوٹھوں سے اسے کانوں کے اوپر کا جو حصہ ہے ان کا مسح کرے ہے، اور پھر یہ جو ہمارا ہاتھ کا الٹا حصہ ہے اس کو گلے گردن کا مسح کرنا ہے، تو جو پچھلا حصہ ہے اس کا مسح کرنا ہے، پہلے دائیں ہاتھ سے پھر بائیں ہاتھ سے، اور یہ جو ہمارا گلا ہے اس کا مسح نہیں کرنا ہے کیونکہ اس کا مسح کرنے سے منع کیا ہے، مکروہ ہے اس کا مسح کرنا۔ اس کے بعد میں وضو کرتے وقت سر کا مسح کریں تو اگر ٹوپی پہنے ہوئے ہیں تو اس کو اتار کر کے ایک سائڈ میں رکھ دیں۔ اس کے بعد میں سر کا مسح ہو گیا، اب نمبر آتا ہے پیروں کے دھلنے کا، تو جب پیر دھوئیں تو ان کو صحیح طریقے سے دھوئیں، یعنی کہ جو ہماری ایڑیاں ہیں وہ بھی صحیح طریقے سے دھل جائیں، اور جو ٹخنے ہیں اور ٹخنوں کے نیچے جو جگہ رہتی ہے وہ بھی صحیح طریقے سے دھل جائے، اور جو پیر کا نچلا والا حصہ ہے جو زمین سے لگ کر کے چلتا ہے، زمین سے ٹچ ہو کر کے چلتا ہے، وہ بھی صحیح طریقے سے دھل جائے، اور اس میں بھی پیروں کی جو انگلیاں ہیں ان میں بھی وہی خیال رکھنا ہے جو ہاتھوں کے تعلق سے میں نے ذکر کیا ہے کہ جو پیروں کی انگلیوں کے درمیان میں جو جگہ ہے اور ان کے جو سائٹوں کی انگلیوں کی جو سائٹوں کی جگہ ہے اور جو گھائیاں ہیں ان کو صحیح طریقے سے دھل لیں، ان کے درمیان میں پانی پہنچ جائے۔ پیر کے دھو لینے کے بعد میں ایک چیز اور سن لیں کہ پیر میں بہت سارے لوگ انگوٹھے میں دھاگا باندھتے ہیں، تو اس کے تعلق سے بھی یہی بھی ارشاد فرمایا کہ اگر دھاگا اتنا سخت ہے کہ اس کے نیچے اگر پانی نہیں بہا تو پھر وضو نہیں ہوگا، اس لیے اگر دھاگا ہو تو اس کو بھی حرکت دے دیں، ورنہ تو دھاگا نکال سکتے ہیں، نکال کر کے اس کو ایک سائڈ سے رکھ دیں اور صحیح طریقے سے اس جگہ کو دھو لیں جہاں پر دھاگا ہے۔ اصل مقصد جو جگہ ہے دھاگے کی، جتنے بیچ میں وہ دھاگا لپٹا ہوا ہے، بندھا ہوا ہے، اس کو دھل لینا ہے، اصل مقصد یہ ہے۔ اگر دھاگا اسی طریقے سے بندھا رہا اور اس کا جو نیچے کا حصہ ہے جتنے بیچ میں وہ دھاگا بندھا ہوا ہے اگر وہاں کی جگہ نہیں دھلی تو پھر وضو نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے جو چیز بھی دھوئیں، یعنی کہ چاہے چہرہ دھوئیں یا ہاتھ دھوئیں یا پیر دھوئیں، جب یہ دھوئیں تو اس طریقے سے دھوئیں کہ پانی صحیح طریقے سے بہہ جائے، صرف گیلا نہ ہو بلکہ اس کے اوپر سے جو بھی عضو دھوئیں، چہرہ ہو، ہاتھ ہو، پیر ہو، جو بھی ہو، ان کو صحیح طریقے سے دھلنے کہ پانی ان کے اوپر سے بہہ جائے۔ اب جب وضو مکمل ہو گیا اور مکمل ہونے کے بعد میں پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان سنے۔ حضور نے ارشاد فرمایا جو شخص اچھے طریقے سے وضو کرے، کامل وضو کرے اور یہ پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، جو شخص یہ پڑھے ہر وضو کے بعد میں، یعنی کہ وضو مکمل کر لینے کے بعد میں جب یہ پڑھے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور پھر اس کو حکم ہوگا کہ تو جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جا، تیرے لیے اختیار ہے۔ بہرحال یہ وضو کرنے کا مکمل طریقہ تھا۔ اب یہ جو وضو کرنے کا طریقہ میں نے ذکر کیا ہے اس کے تعلق سے حوالہ بھی سن لیجئے۔ سب سے پہلے فتاوی عالمگیری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 187، اسی طریقے سے بہار شریعت جلد نمبر 1 حصہ نمبر 2 صفحہ نمبر 9 پر اس طریقے کو ذکر کیا۔ امید کرتا ہوں آپ حضرات سمجھ گئے ہوں گے۔ اسی طریقے سے دیگر دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے جڑے رہیے ہمارے چینل سے، خاص کر کے دعاؤں میں خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔